वजह क्या हुई थी? वहां उनकी रिट चैलेंज हो गई थी, वहां पर किसी ने कत्ल कर दिया था, जो कि कोई एक कत्ल नहीं हुआ था, 3 कत्ल हो गए थे, उनकी नींदें हराम हो गई थी। कत्ल करने वाला कौन? पाकिस्तानी। कत्ल होने वाला कौन? पाकिस्तानी। लेकिन कत्ल हुआ कहां पर, ये चीजें मैटर करती थी। कत्ल हुआ था रियासत मदीना में, कत्ल हुआ था सऊदी अरब में, जिन्होंने कहा कि किसी सूरत हमें ये कबूल नहीं है कि यहाँ पर कोई कत्ल कर ले और कत्ल करके भाग जाए, ये तो हम होने। अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, मैं इस वक्त डिस्ट्रिक्ट सियालकोट में मौजूद हूँ, जो कि पाकिस्तान का सबसे महफूज तरीन और कमाऊ पोत ज़िला समझा जाता है। और इस ज़िले में मैं सबसे बड़ी बात आपको बताता चलूँ कि हुआ क्या है। पिछले सन 2022 में मैं क्राइम रिपोर्टर हूँ, तो मैं आपके साथ एक क्राइम रिपोर्ट करने जा रहा हूँ कि डिस्ट्रिक्ट सियालकोट में 250 अफराद को कत्ल कर दिया गया है। ये बड़ा महफूज ज़िला हमारा समझा जाता है और कमाऊ पोत भी समझा जाता है। तो आप इस ज़िले का हिसाब लगा लें, पाकिस्तान में देख लें कितने ज़िले हैं और उसको कलेक्शन कर लें कि ये सबसे महफूज ज़िला है। और इस महफूज ज़िले में सन 2022 में 250 अफराद को कत्ल कर दिया गया है। बच्चों की बदफेली की बात की जाए तो तकरीबन 38 बच्चों के साथ बदफेली की गई है, जिसमें से 15 औरतें ऐसी हैं जिनके साथ इन्होंने इज्तिमाई ज़्यादती के जो मुकदमात हैं वो दर्ज किए हैं। और इसमें 53 ज़्यादतियाँ ऐसी हैं कि जो वैसे ज़्यादती के मुकदमात रिकॉर्ड हुए हैं। इसी हवाले से तकरीबन 1 अरब रुपया यहाँ से मालो ज़र डकैतों और राहज़नी वालों ने लूट लिया है इस महफूज तरीन इलाके से, आप समझ लें। और मैं आपको बताता चलूँ कि ये इंसान कत्ल हुए हैं, कोई जानवर नहीं कत्ल हुए इस रियासत मदीना में। माजरत के साथ मेरा आज वीडियो बनाने का मकसद ये है कि दिल खून के आंसू होता है जब मैं क्राइम रिपोर्ट करता हूं और किसी कातिल का इंटरव्यू कर रहा होता हूं, तो उनके चेहरे में भी कोई पशेमानी नहीं होती। उनको एक थोड़ा जितना पछतावा नहीं होता कि हमने कत्ल कर दिया। ना कत्ल करवाने वालों को थोड़ा पछतावा होता है कि हमने कत्ल करवा दिया। पता क्यों नहीं होता? बच जाएंगे भाई, पैसे लेंगे देंगे और बच जाएंगे। और अक्सर आपने देखा भी है कि लोग बच जाते हैं। और आज मैं आपके साथ एक मदीना का वाकया शेयर करने जा रहा हूं कि जब ये रियासत बनी थी तो रियासत मदीना के नाम पर बनी थी, इस्लाम के नाम पर बनी थी। और फिर हम एक लीडर ने नारा मारा था कि हम इसको रियासत मदीना में तब्दील कर लेंगे। माजरत के साथ मेरा कोई भी वो भाई, ये मैं सियासी वीडियो नहीं बना रहा, या मैं इस वजह से भी नहीं बना रहा कि इसको सियासी रंग दे दिया जाए। मैं सिर्फ ये चाहता हूँ किसी तरीके से इसको रियासत मदीना बना दिया जाए। तो आइए सुनिए, मैं आज आपको एक किस्सा सुनाता हूँ, एक वाकया सुनाता हूँ जिससे आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कि मैं मदीने में रहता था तो एक दफा ऐसा हुआ कि एक पाकिस्तानी था, पाकिस्तानी ये 2 नंबरियां काम करते हैं और ये कत्ल के वाकयात वही यहाँ से सीख के जाते हैं और फिर वहां भी करने की कोशिश करते हैं। हालांकि वहां पर रिट बड़ी मजबूत है, लेकिन कुछ लोग अपने आप को ज्यादा शातिर समझते हुए ये रिट तोड़ने की कोशिश करते हैं, उसको चैलेंज करने की कोशिश करते हैं और फिर वो करने नहीं देते। आज भी अल्हम्दुलिल्लाह रियासत मदीना में, आज भी अल्हम्दुलिल्लाह जो रियासत मदीना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके बाद उनके सहाबा कराम ने चलाई थी, वहां पर आज भी उसकी बरकत जिंदा है। मुझे नहीं पता, मैं किसी हुकूमत पर तनकीद नहीं करना चाह रहा, लेकिन अपनी हुकूमत पर मैं जरूर तनकीद करूंगा कि सुनिएगा वाकया। वहां पर 2 बंदों को कत्ल कर दिया जाता है और एक पाकिस्तान ही उनको कत्ल कर देता है। एक चरवाहा जाता है कहीं भी किसी दूर दराज इलाके में बकरियां चराता है, तो वहां से कुएं से अगर पानी निकालता है, वहां पर आज भी कुएं मौजूद हैं, और वहीं से पानी निकाल के वहां के जो लोग हैं यहाँ पर टैंकर में पानी भर के लाते हैं और वो अपने मवेशियों को पिलाते हैं। तो वहां पर एक कुआं था जो कि काफी देर बाद एक चरवाहा वहां कुएं के पास जाता है और वहां से जब पानी निकालने लगता है तो पानी नहीं निकलता और सख्त बदबू वहां से आ रही होती है, स्मेल आ रही होती है, जिसकी वजह से उसको लगता है कि शायद यहाँ पर कोई जानवर गिर जाता है। लेकिन जब उसमें से वो कुछ निकालता है तो कोई ऐसे इंसानी अज़ा निकल आते हैं उसके साथ, जिससे उसको महसूस होता है कि इसके अंदर कोई इंसान है जिसको कत्ल करके फेंका गया है। वो उसी वक्त वहां की जो CID है, जिसे मुबहस कहा जाता है, उसको फोन करता है। मुबहस आ जाती है और मुबहस आके जब देखती है तो वहां पर 2 नहीं बल्कि 3 अफराद को कत्ल करके फेंका होता है। अब क्या करते हैं वो अपनी कार्रवाई के दौरान, जाहिर बात है उन्होंने अपने बड़े अफसरान को इतला देनी थी, बड़े अफसरान को इतला हो गई कि इस तरह 3 बंदों को कत्ल कर दिया है। इसी तरह जो बात है उनके अंदर खाते जितने भी डिपार्टमेंट में उनके अंदर फैल जाती है, करते कराते वो गवर्नर हाउस तक चली जाती है। जब गवर्नर हाउस के पास ये बात जाती है कि यहाँ पर मर्डर हुआ है और ये 3 पाकिस्तानी हैं, इनकी शिनाख्त भी हो चुकी है, उस वक्त आप यकीन कीजिएगा कि उन लोगों ने एक एक घर छान मारा है मदीने का, एक एक घर तकरीबन सऊदी अरब सारे में उन्होंने चेकिंग शुरू कर दी है। भाई क्या हुआ है, वजह क्या हुई थी? वहां उनकी रिट चैलेंज हो गई थी, वहां पर किसी ने कत्ल कर दिया था, जो कि कोई एक कत्ल नहीं हुआ था, 3 कत्ल हो गए थे, उनकी नींदें हराम हो गई थी। कत्ल करने वाला कौन? पाकिस्तानी। कत्ल होने वाला कौन? पाकिस्तानी। लेकिन कत्ल हुआ कहां पर, ये चीजें मैटर करती थी। कत्ल हुआ था रियासत मदीना में, कत्ल हुआ था सऊदी अरब में, जिन्होंने कहा कि किसी सूरत हमें ये कबूल नहीं है कि यहाँ पर कोई कत्ल कर ले और कत्ल करके भाग जाए, ये तो हम होने ही नहीं ना देंगे।
اب ہوتا کیا ہے کہ قتل کرنے والا بھاگ جاتا ہے. اگلی کہانی سنیں. قتل کرنے والا بھاگ گیا, قتل کر دیا. انہوں کو تقریباً 2 ماہ سے باڈیاں وہاں پر پڑی ہوئی تھی. تو انہوں نے ایک وارننگ کی, اعلیٰ افسران نے پولیس کو وارننگ کی, اگر یہ بندے نہ پکڑے گئے تو آپ لوگوں کی خیر نہیں ہے. ہمیں نہیں پتا جتنے پیسے لگتے ہیں پیسے لگائیں, ہمیں نہیں پتا جو ٹیکنالوجی یوز کرنی ہے وہ کریں, جتنے سورس حکومت کے استعمال ہوتے ہیں وہ کر دیں, لیکن ہمیں ہر صورت یہاں پر قاتل چاہیے. قاتل کی انویسٹیگیشن کی جاتی ہے. وہ پاکستان کے یہیں سے کسی شاید فیصل آباد کے علاقے سے تھا. وہ انہوں نے کہا کہ اب اتنی بھی مطلب ہم جب انٹرپول کے ذریعے جائیں گے یا سائنسی تکنیکوں کے ذریعے جائیں گے یا جدت کو اس میں استعمال کریں گے تو بہت دیر ہو جائے گی, جس کی وجہ سے ہماری کافی بدنامی ہو سکتی ہے. تو انہوں نے کیا کیا کہ ایک شاطرتا کا استعمال کیا. تھوڑا شاطر ہونے کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہوں نے اس کے کفیل کو پکڑ لیا, جس کا وہ مال تھا اس کو پکڑ لیا. انہوں نے کہا بھائی تیرا سر اتار دینا ہے, بندہ بلا لے جس طرح مرضی ہے. وہ کہتا ہے یار بندہ تو مجھے بتا کے بھی نہیں گیا, مطلب میرے سے جھگڑ کے گیا, تو میں کس طرح بلا دوں. اس نے پھر ایک آئیڈیا سوچا, اپنے دوستوں کے پاس بیٹھا تو اس نے کہا کہ آپ ایسا کرو کہ اس کو بولو کہ میرے پاس ویزے ہیں. وہ ویزوں کا کام کرتا تھا. جو بندہ یہاں سے چلا گیا تھا ان کو قتل کر کے, اور ویزوں کے کیس میں ان کو قتل کر کے گیا تھا, تو انہوں نے کہا بھائی میرے پاس ویزے, آ کے ویزے لے لو. وہ بھی تھوڑا شاطر تھا آگے سے. اس نے کہا بھائی نہیں ویزے آپ ایسا کرو یہیں بھیج دو. انہوں نے کہا نہیں بھائی تیرے پہ اعتبار ہے, ساری عمر تیرے ساتھ چلا ہوں, چل ہم نے لڑ لیا جھگڑ لیا جو بھی ہوا ختم ہوا, تو میرا بھائی ہے تو آ جا. اس نے کسی نہ کسی طریقے اس کو بلا لیا. جب وہ آتا ہے تو اس کو ایئرپورٹ پر گرفتار کر لیا جاتا ہے. اب ہوتا کیا ہے, یہاں بھی کہانی ختم نہیں کہ وہ آیا اور اس کا سر اتارا اور بات ختم. نہیں نہیں نہیں, ایسی بات نہیں ہے. اب پاکستان سے اپنے پاس سے ٹکٹ دی جاتی ہے, اپنے پاس سے حکومت سارے وسائل دیتی ہے, اور اس کے گھر والوں کو, اس کی بیوی کو, اور اس کے جو بچے ہیں اس کو, اس کے والدین کو, سب کو بلا لیا جاتا ہے. آ جاؤ بھائی, بندہ پکڑ لیا. کہاں سے پکڑا جی, چھوڑیں جہاں سے بھی پکڑا, آ جائیں. ان کو بلایا جاتا ہے, ان کو پھر تفتیش کی جاتی ہے کہ ان کے ساتھ آپ کا کیا معاملہ تھا. بولے ہم اس کو نہیں جانتے, بولا یہیں پر ان کا کوئی معاملہ ہوا ہوگا, تو یہ سارا معاملہ ایسے ہی ہے. اس کے باپ سے پوچھا جاتا ہے کیا کرنا ہے بھائی, چھوڑنا ہے قتل کرنا ہے. اس نے بولا بھائی قتل ہی کرنا ہے. قتل کر دیا, قصاص ادا کر دیا, مطلب اس کو سزا دے دی گئی, گردن اتار دی گئی. سعودی عرب میں آج بھی الحمدللہ ریاست مدینہ کے کچھ اثرات باقی ہیں, وہاں پر کوئی بندہ قتل سوچ نہیں سکتا. جو بڑے بڑے بدماش یہاں سے گئے ہوتے ہیں نا, تو وہاں پر جا کے ان کو صرف ایک لفظ یہ سوچتے ہیں کہ ہمیں آنا مسکین کہنا آ جائے نا تو ہم چھوڑ جائیں گے. وہ بندے گئے ہوتے ہیں. جب میں گیا تھا تو اس وقت وہ لوگ تھے جو زیادہ سے زیادہ کرائم کر کے یا دبئی بھاگ جاتے تھے یا سعودی عرب بھاگ جاتے تھے کہ ہم بچ جائیں گے. لیکن سعودی عرب میں جب وہاں پر وہ گردنیں اترتی دیکھتے تھے نا, تو ان کا 4 دن بخار نہیں اترتا تھا. اور وہ کون لوگ گردنیں اترتی دیکھتے تھے اور ان کا بخار نہیں اترتا تھا, وہ لوگ یہاں پر جنمن 10 قتل کر کے گئے ہوتے تھے. یہاں پر ان کو بخار کیوں نہیں چڑھتا تھا, صرف اس وجہ سے کہ ہماری رٹ بڑی کمزور ہے, ہم بچ جائیں گے. تو خدا کا واسطہ ہے, یہاں پر 250 قتل ایک ڈسٹرکٹ میں ہو چکے ہیں, اور لعنت ہے اس نظام پر. ہاں, ایک ڈسٹرکٹ میں 250 قتل ہو چکے ہیں. 38 بچوں کے ساتھ بدفعلی ہو چکی ہے, اور 15 عورتیں ایسی ہیں جن کے ساتھ اجتماعی زیادتی ہو چکی ہے. آپ دیکھ لیں, 1 ارب روپے کے مال و زر سے محروم کر دیا گیا ہے ڈسٹرکٹ سیالکوٹ کی عوام کو. کسی کو کچھ نہیں ہے, کسی کے کان پر جو نہیں رینگ رہی, کوئی پولیٹیشین پریشان نہیں ہے, کوئی پولیس والا پریشان نہیں ہے. ڈی پی او صاحب سلام کر کے گئے ہیں یہاں پر جناب, وہ تگمے بھی لے کے گئے ہیں, سارا کچھ کر کے گئے ہیں. نئے ڈی پی او صاحب آئے ہیں, پتہ نہیں یہ کیا کرتے ہیں. ظاہری بات ہے اگر ان کے ہوتے ہوئے سارا کچھ ہوگا تو یہ بھی اس چیز کا حصہ ہیں. میرا آج ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ریاست مدینہ ایسے نہیں بھائی جان بننی. کسی ایک لیڈر کی قربانی دینے سے ریاست مدینہ نہیں بنتی. ہم سب نے سامنے آنا ہے, اس نظام کو بدلنا ہے. جب کسی کا قتل ہوتا ہے تو آنکھیں بند نہیں کرنی. 250 قتل ہوئے ہیں تو پتہ ہی نہیں کسی کو. میں تو کرائم رپورٹر ہوں, آج کرائم رپورٹ جو ہے وہ پیش کر رہا ہوں, آپ کو بتا رہا ہوں, تو آپ کو پتہ چل رہا ہوگا. لیکن ایک وہاں قتل ہو گیا, کہ وہاں قتل ہو گیا, جمع ہم نے کرنا ہوتا ہے, کرائم رپورٹروں نے کر کے بتانا ہوتا ہے. کرائم رپورٹر انتظامیہ کے سب سے بڑے دشمن ہوتے ہیں. تو میری آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ خدا کے لیے یہ باہر جانا چھوڑیں. ملک سے باہر تو چلا جاتا ہے بندہ, کوئی مسئلہ نہیں ہے, جان چھڑا کے چلا جاتا ہے. ہمارے پردیسی بھائی بھی دیکھیں, وہاں پر ان کے لیے 2 3 چیلنجز شروع ہو جاتے ہیں. یہاں پہ رہنا, اس کو ریاست مدینہ بنانا ہے. اب کس طرح بنانا ہے, کون سا لیڈر آپ کو اچھا لگتا ہے, کون سا نہیں لگتا, یہ ساری باتیں یہاں پر منحصر ہیں, آپ نے کرنی ہے. اللہ حافظ, مجھے اجازت دیجیے.